बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम आपको एक अनोखे सफ़र का वाक़या बताएंगे। ये 619 का ज़माना था। एक अनोखा सफ़र हो रहा था। सफ़र करने वाले सिर्फ दो इंसान थे। उनके पास कोई सवारी नहीं थी। पैदल ही मंजिल की तरफ चल रहे थे। मंजिल उनकी बस्ती से 60 मील दूर थी। रास्ते में मुख्तलिफ़ कबीलों के यहाँ क़याम करते करते ये काफ़िला कम व बेश 10 दिनों में मंजिल पर पहुँच गया। ये एक सरसब्ज़ वादी थी। चश्मों का ठंडा पानी, दरख्तों का घना साया, लहलियाती खेतियाँ और खूबसूरत बागात की वजह से यहाँ के लोग खुशहाल थे। मगर मुसाफिरों को इस वादी में यहाँ की खुशहाली ये अच्छी आबो हवा नहीं लाई थी। दरअसल ये सफ़र ख़ास मकसद के लिए हो रहा था, और वो मकसद था लोगों तक अल्लाह की बात पहुँचाना। और ये मुसाफिर कोई और नहीं बल्कि अल्लाह के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, और उनके हमराह हज़रत ज़ैद बिन हारिसा थे। मक्का के लोगों की बेपनाह मुखालफत के बाद अल्लाह के रसूल ने इस बस्ती यानी ताइफ में अल्लाह का पैगाम पहुँचाने का फ़ैसला किया। ताइफ पहुँचकर आप वहाँ के मशहूर कबीले सकीफ़ के 3 सरदार भाइयों के पास गए। सकीफ़ के इन सरदारों के साथ हजूर की कुछ वाक़फ़ियत भी निकल आई थी। मगर जब आपने उनके सामने अल्लाह की बात पेश की और फरमाया कि अल्लाह ने आपको अपना रसूल बनाकर भेजा है, तो उनका रवैया एकदम बदल गया। आप उनके इस बदले हुए रवैये को हैरत से देख रहे थे। उनका बड़ा भाई अब्द यालील बोला, अगर अल्लाह ने वाकई तुम्हें अपना पैगंबर बनाकर भेजा है तो उसे अपने घर काबा से कोई हमदर्दी नहीं। वह ज़रूर तुम्हारे ज़रिए से उसकी बेइज्जती कराना चाहता है। दूसरे भाई मसूद ने तो हद ही कर दी। कहने लगा, अच्छा तुम्हें रसूल बनाकर भेजा गया है, हैरत है अल्लाह को तुमसे बेहतर शख्स ना मिला। तीसरे भाई हबीब ने अजीब अहमकाना बात की, अल्लाह की कसम मैं तो तुमसे बात ही नहीं करूँगा। अगर तुम वाकई अल्लाह के रसूल हो तो फिर तुम्हारी बात का जवाब देना ही बेअदबी है, और अगर तुमने झूठ बोला है तो फिर तुमसे बात ही नहीं करनी चाहिए। ये जवाब नहीं थे बल्कि जहर में बिजे तीर थे जो उन्होंने ऐसी हस्ती के सीने में पेवस्त किए थे जिससे बेहतर इंसान इस वक्त पूरी दुनिया में मौजूद नहीं था। 10 दिनों का पैदल सफ़र करने के बाद जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जवाब सुना तो उनके दिल पर क्या बीती होगी, इसका तसव्वुर ही किया जा सकता है। मगर आपने बड़े हौसले से उनकी बातें सुनी। उनकी तरफ से इस कदर बदतमीज़ी का मुजाहरा होने के बावजूद आपने उनसे कोई शिकवा ना किया, बल्कि सिर्फ इतना कहा कि तुम्हें मेरी बातें अच्छी नहीं लगी तो ठीक है, कम अज़ कम इतना तो तुम कर ही सकते हो, अपने ख़यालात अपने पास रखो और मेरे ख़िलाफ़ किसी को भड़काओ नहीं। मगर ना जाने वो लोग किस किस्म के थे। उन्होंने इस वक्त तो खामोशी इख्तियार की, मगर जैसे ही आप उनके घर से बाहर आए उन्होंने अपनी बस्ती के गुंडों और घटिया किस्म के लड़कों को कहा कि सारे जहानों के लिए रहमत बनकर आने वाले अल्लाह के आखिरी पैगंबर को इस कदर तंग करें कि वो किसी से बात ही ना कर सकें। फिर ऐसा ही हुआ। रहमत दो जहां और उनके वफ़ादार साथी ने देखा कि लोग इधर उधर से इकट्ठे हो रहे हैं। फिर देखते ही देखते उन्होंने आपसे उल्टे सीधे मजाक करना शुरू कर दिए। बाज़ार में अजीब व किस्म का शोर मच गया। लोग घरों से बाहर आकर तमाशा देखने लगे। गुंडों और औबाशों ने देखा कि लोग उन्हें रोकने के बजाय उनका हौसला बढ़ा रहे हैं, तो वो मजाक उड़ाने के साथ साथ नाऊज़ुबिल्लाह गालियों पर उतर आए। वो इस बदसलूकी पर ही नहीं रुके। उनका पत्थर दिलों का बल्कि पत्थर से ज़्यादा सख्त दिलों ने कुछ और करने की ठानी। वो अब पत्थर मारने के लगे। फिर अल्लाह के अजीम तरीन पैगम्बर, आला तरीन इंसान के जिस्म को ज़ख्मी करने लगे। आसमान ने भला ये मंज़र पहले कहाँ देखा होगा। हक़ की इससे ज़्यादा कीमत भला क्या अदा की जा सकती थी। आप और हज़रत ज़ैद अब तेज़ तेज़ चलने लगे। वो जल्द अज जल्द उन जालिमों की बस्ती से दूर चले जाना चाहते थे, मगर पत्थरों की बारिश में अब और तेज़ी आ गई थी। वो जालिम अब आपके टुकड़ों का निशाना लेने लगे थे। आखिर आप थक गए, सर पर हाथों की आड़ लेकर बैठ गए। हज़रत ज़ैद दीवानावार आपके ऊपर झुक गए। उनका जी यही चाहता था कि जालिमों का कोई पत्थर आपको ना लगे, उस इंसान का खून ज़मीन पर ना बहे जो इस ज़मीन पर बसने वाले हर इंसान के लिए सरापा रहमत है। मगर अल्लाह का कानून भी अजीब है। वो हर एक की आजमाइश करता है, नबियों की भी और रसूलों की भी। बड़ों की आजमाइशें भी बड़ी होती हैं
وہ بدلحاظ بدماش جاہل بدبخت آگے بڑھے، حضرت زید کو پکڑ کر پیچھے دھکیلا، آپ کا بازو پکڑا اور کھڑا کر دیا، اور آپ چل پڑے۔ حضرت زید آپ کو سہارا دینے کے لیے آگے بڑھے۔ آپ کے جسم سے بے تحاشا خون بہہ رہا تھا، خون رس رس کر ٹخنوں تک آیا اور اب جوتوں میں جمع ہونے لگا تھا، مگر اب آپ قدم آگے بڑھاتے رہے، کنڈے ابھی پیچھے تھے۔ آخر آپ بے ہوش ہو گئے۔ حضرت زید لپک کر آگے بڑھے اور آپ کو کندھوں پر اٹھا لیا۔ طائف کی بستی سے باہر آئے تو آپ کو ہوش آ گیا۔ اللہ کے رسول کو لہولہان دیکھ کر حضرت زید بے تابی سے بولے، آپ ان بدبختوں کے لیے اللہ سے بد دعا کریں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، کیا ہوا جو انہوں نے میرا انکار کیا ہے؟ مجھے امید ہے کہ ان کی نسلیں ضرور ایک اللہ پر ایمان لائے گی۔ جب بستی سے باہر آئے تو طائف کے لوگ واپس چلے گئے۔ سامنے ایک باغ نظر آیا، اب باغ میں داخل ہو گئے۔ باغ مکہ میں آپ کے قبیلے کے ایک شخص ربیعہ کے بیٹوں کا تھا۔ باغ میں آ کر آپ کو سکون ملا۔ حضرت زید نے آپ کے جوتے اتارے، جوتوں کے تلووں میں خون جم چکا تھا۔ حضرت زید نے خون صاف کرنے میں آپ کی مدد کی۔ اس کام سے فارغ ہو کر آپ کے اللہ کے حضور کھڑے ہو گئے۔ 2 رکعت نماز پڑھی، پھر آپ کے ہونٹوں سے ایک دعا نکلی، ایک درخواست نکلی۔ آپ فرما رہے تھے کہ اے اللہ، میں اپنی طاقت کی کمی، اپنی بے سرومانی اور لوگوں کے مقابلے میں اپنی بے بسی کی فریاد تجھے سے کرتا ہوں، اس لیے کہ تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرتا ہے، بے کسوں اور بے سہاروں کا پروردگار تو ہی ہے، تو ہی میرا مالک ہے، آخر تو مجھے کس کے حوالے کرنے والا ہے؟ ان بے رحم بے گانوں کے جو بد تہذیب ہیں، یا ان دشمنوں کے جو مجھ پر قابو پانے والے ہیں؟ لیکن اگر تو مجھ سے ناراض نہیں اور یہ سب کچھ سزا نہیں، تو پھر مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ تمہاری پناہ میرے لیے سب سے بڑھ کر ہے۔ اے اللہ، میں تو بس اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ تمہارے غضب کا شکار ہوں۔ مجھے تو صرف تمہاری رضا چاہیے، اور مجھے یقین ہے کہ تمہارے سوا میری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ آپ یہ دعا کر رہے تھے تو باغ کے مالک عتبہ اور شیبہ آ پہنچے۔ وہ لوگ بھی آپ کی مخالفوں میں سے تھے، مگر آپ کو اس حالت میں دیکھ کر ان کے دل نرم پڑ گئے۔ وہ آپ کے پاس تو نہ آئے، البتہ انہوں نے اپنے ایک عیسائی غلام عداس کو پکارا، اسے حکم دیا کہ انگوروں کی ایک پلیٹ آپ کو دے آئے۔ غلام نے حکم کی تعمیل کی، آپ نے بسم اللہ پڑھ کر انگور اٹھائے تو عداس حیران ہو کر کہنے لگا، اللہ کی قسم، اس طرح کے الفاظ اس شہر کے لوگ تو نہیں کہتے۔ آپ نے عداس سے پوچھا، تم کس شہر کے آدمی ہو اور تمہارا مذہب کیا ہے؟ عداس نے جواب دیا، میں نصرانی عیسائی ہوں اور نینوا کا رہنے والا ہوں۔ اچھا، تو تم یونس بن متی جیسے پیغمبر کی بستی کے آدمی ہو؟ عداس نے حیرت سے پوچھا، آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ یونس بن متی کون ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ میرے بھائی ہیں، وہ بھی نبی تھے اور میں بھی نبی ہوں۔ عداس کے لیے یہ باتیں اس لیے حیرت انگیز تھی کہ حضرت یونس صرف نینوا کے لوگ ہی واقف تھے۔ اس کے عداس آپ کے ہاتھ پاؤں چھونے لگا، اسے یقین ہو چکا تھا کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ دور سے اس کے مالک یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے عداس کو آواز دے کر واپس بلایا اور اسے جھڑکتے ہوئے بولے، احمق آدمی، یہ کیا کر رہے تھے؟ تم نے تو اپنا دین ہی خراب کر لیا۔ عداس نے اپنے مالکوں کے غصے کی پرواہ نہ کرتے ہوئے کہا، میرے آقا، انہوں نے مجھے ایسی بات بتائی ہے جو ایک نبی کے سوا کوئی نہیں بتا سکتا۔ عداس کا جی تو بہت چاہتا تھا کہ وہ واپس آ کر آپ کے پاس جائے، لیکن اس کے مالکوں نے اسے کام پر لگا دیا۔ کچھ دیر آرام کے بعد آپ کی طبیعت سنبھل چکی تھی، مگر آپ کا دل پاش پاش تھا۔ غم سے طبیعت پر عجیب اثر تھا۔ مکہ کی طرف روانہ ہوئے تو راستے میں حضرت جبرائیل آئے اور کہا، آپ چاہیں تو اس گستاخی پر طائف کی بستی کو تباہ کیا جا سکتا ہے۔ آپ نے جبرائیل کی پیشکش قبول نہ کی اور فرمایا، مجھے امید ہے کہ اس بستی کے لوگ ضرور اسلام قبول کریں گے۔ گویا آپ نے ایک مرتبہ پھر اپنے رحمت عالم ہونے کا ثابت کر دیا اور اپنے ماننے والوں کے سامنے یہ عملی نمونہ رکھا کہ اسلام سر فتح کرنے کے بجائے دل فتح کرنے سے پھیلتا ہے۔ اس واقعے کے صرف 14 برس بعد رمضان 9 ہجری میں یہی عبد یالیل ایک وفد کے ساتھ مدینہ آیا۔ اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جس ہستی کو انہوں نے انتہائی بدتمیزی کے ساتھ اپنی بستی سے نکالا تھا، آج پورا عرب اس کی قیادت کے آگے سر جھکا چکا ہے۔ اب طائف والوں کے لیے بھی سر جھکانے کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا۔
ابی علیل اور اس کے بھائیوں کا قبول اسلام آپ کی رسالت کی ایک اور سچائی بن چکی تھی۔